बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो इंसान जो दरिंदा सिफ्त थे, उस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत ने फरिश्ता सीरत बना दिया। वो इंसान जो ग़ुलामी की चक्की में पिस रहा था, उस सरापा करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र इनायत ने इसको कमाल की ओजे सुरैया पर पहुंचा दिया। वो इंसान जो पत्थरों को खुदा समझ बैठा था, उस अजीम मुअल्लिम इंसानियत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की संगत ने दुनिया भर के लोगों के लिए उस्ताद बना दिया। वो लोग शराब जिनकी गुट्टी में थी, जुल्म सतम जिनका शार था, और कुफ्र शिर्क और फिस्को फजूर के कटाटोप अंधेरों में भटकते जिन्हें सदियां गुजर चुकी थी, उनको एक इंसानी कामिल की सोहबत ने यकसर तब्दील कर दिया। उनकी ज़िंदगियों में मुकम्मल इनकलाब आ गया। कैसे? तिलावत आयात, तालीमी किताब व हिकमत, तज़किया नफ्स और तरबियत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सोहबत मुस्तफ़वी ने इंसान के ज़ाहिर व बातन को पाक कर दिया। वो अज़ीमुल मर्तबत हस्ती जिसकी आमद ने वहशियों को मुतमद्दिन और जाहिलों को मुअल्लिम, गुमराहों को रहबर, रहज़नों को रहनमा, चराहों को हुक्मरान, आयाशों को पाकबाज, लज़्ज़त परस्तों को इफ़्फ़त शाआर, खुदा बेजारों को बाखुदा और ग़ुलामों को आक़ाई के आदाब सिखाए। जी हाँ, वो हादी आलम जिनकी पाकीज़ा तालीमात ने रंगों, नस्लों, खित्तों, कौमों, पहाड़ों, सहराओं, दरियाओं और मैदानों के हज़ारों मील के फासले समेट कर लाखों करोड़ों इंसानों को वहदत इस्लामिया की लड़ी में परोकर उम्मत वाहिदा होने का शर्फ बख्शा। मक्का के कुरैश, मदीना के अंसार, अबशा के बिलाल और रूम के सुहेब, फारस के सुलेमान, जिनमें एक भी मादी कदर मुश्तरक नहीं थी, नसबी, नस्ली, इलाकाई, वतनी, जगराफाई, सूबाई, मुल्की, तहजीबी, सकाफती, तारीखी, किसी भी एतबार से कोई कदर मुश्तरक नहीं, मगर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत पाक और निगाह नाज ने इन सबको एक बना डाला। उस मौत ने इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ के कदमों तले जन्नत, बहन बेटी की तरबियत में जन्नत और वालिदैन की ज़ियारत को हज उम्रा और उनकी खिदमत में जन्नती होने का मौइज़ा जाँ फिज़ा सुनाया। उस अजीम नबी इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर इंसानों को क्या करना चाहिए? खुशी या गम? फैसला आप करें। विलादत मुस्तफ़ा पर कौन खुश हुआ था और कौन गमगीन? मैं यहाँ अलबदाया व निहाया की रिवायत कोट करना चाहूँगा। अलबदाया व निहाया में और दीगर बहुत सारी कुतुब में ये रिवायत मौजूद है। इन्ना इबलीस रन्ना अर्बआ रन्नातिन, इन्नहु हीना लुईना व हीना उहबिता व हीना वुलिदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व हीना उन्ज़िलत फातिहतुल किताब, कि शैतान 4 बार चीखें मार के रोया था। एक बार तब जब उसको लानती करार दिया गया था, दूसरी बार तब जब उसको जन्नत से निकाल दिया था, और तीसरी बार तब जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई थी। वहीना उन्ज़िलत फातिहतुल किताब, और चौथी बार जब सूरह फातिहा नाज़िल हुई थी। सूरह फातिहा जब नाज़िल हुई थी, शैतान चीखें मार मार के रोया था। निसार तेरी चहल पहल पे हज़ारों ईदें रब्बीउल अव्वल, निसार तेरी चहल पहल पे हज़ारों ईदें रब्बीउल अव्वल, सिवाय इबलीस के जहां में
سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. ایک ابلیس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت پر خوش نہیں ہوا تھا. تاریخی روایات کے مطابق وہ چیخیں مار مار کے رویا تھا. باقی ہر ایک چیز نے خوشی منائی تھی. سامعین محترم، اس کائنات انسانی پر اللہ رب العزت نے بے حد احسانات انعامات فرمائے. انسان پر بے پایہ نوازشات اور مہربانیاں کی. یہ سلسلہ ہمیشہ سے ہے اور تا قیامت یہ سلسلہ اللہ کی مہربانیوں کا جاری رہے گا. اللہ رب العزت نے ہم انسانوں کو لاتعداد نعمتوں سے نوازا، جن میں سے یہ نعمت دوسری سے بڑھ کر ہے، جن میں سے ہر نعمت دوسری نعمت سے بڑھ کر ہے. لیکن اللہ رب العزت نے کبھی کسی نعمت پر احسان نہیں جتلایا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں لذت و توانائی سے بھرپور طرح طرح کے کھانے عطا فرمائے، مگر اس کا کوئی احسان نہیں جتلایا. اللہ تعالیٰ نے پینے کے لیے خوش ذائقہ مختلف مشروبات دیے اور دن رات کا ایک ایسا نظام و اوقات دیا جو سکون و آرام فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ ہماری ضروریات زندگی کی کفالت کرتا ہے. سمندروں، پہاڑوں اور خلائے بسیط کو ہمارے لیے مسخر کر دیا. ہمیں اشرف المخلوقات بنایا اور ہمارے سر پر بزرگی و عظمت کا تاج رکھا. والدین، بہن بھائی، اولاد جیسی نعمتیں عطا فرمائیں اور عالم انس و آفاق کو اپنی ایسی عطاؤں اور نوازشوں سے فیض یاب کیا کہ ہم ان کا ادراک کرنے سے بھی قاصر ہیں. لیکن ان سب کے باوجود اس نے بطور خاص ایک بھی نعمت کا احسان نہیں جتایا کہ وہ رب العالمین ہونے کے اعتبار سے بلا تمیز مومن و کافر سب پر یکساں شفیق ہے. اس کا دامن عاطفت ہر ایک کو اپنی سایہ رحمت میں رکھے ہوئے ہے. لیکن سامعین محترم، ایک ایسی نعمت تھی کہ خدائے بزرگ و برتر نے جب اپنے عریمی کبریائی سے نوع انسانی کی طرف بھیجا، جب اللہ رب العزت نے اس نعمت کو اپنی حریمی کبریائی سے بنی نو انسانیت کی طرف بھیجا تو پوری کائنات نعمت نے صرف اس پر اپنا احسان جتایا اور اس کا اظہار بھی عام پیرائی میں نہیں کیا، بلکہ اہل ایمان کو اس کا احساس بھی دلایا، احسان بھی جتلایا اور اہل ایمان کو اس نعمت کا احساس بھی دلوایا. مومنین سے خطاب کر کے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا: لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. بے شک اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر بڑا احسان فرمایا کہ انہی میں سے عظمت والا رسول بھیجا. اسلام میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں، اس کے فضل و کرم پر شکر بجا لانا تقاضائے عبودیت و بندگی ہے. لیکن قرآن نے ایک مقام پر اس کی جو حکمت بیان فرمائی ہے وہ خاص معنی خیز ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے: لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. یہ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ وحدہ لا شریک کا ارشاد ہے کہ لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. کہ اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تم پر نعمتوں میں ضرور اضافہ کروں گا، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو میرا عذاب یقیناً سخت ہے. اس آیہ کریمہ کی روح سے نعمتوں پر شکر بجا لانا مزید نعمتوں کے حصول کا پیش خیمہ بن جاتا ہے. پھر نعمتوں پر شکر نہ صرف امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہی واجب نہیں، صرف امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی پر واجب نہیں، بلکہ عموم سابقہ کو بھی
इसका हुक्म दिया गया है। तो सामीनी मोहतरम, इस कायनात में अल्लाह ताला ने बहुत सी नेमतों से इंसानों को नवाजा, अशरफ मखलूकात बनाया, कसीर नेमतें अता फरमाई, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, अल्लाह वहदहू ला शरीक ने किसी भी नेमत पर एहसान नहीं जताया। इमामुल अंबिया, सैयदुल अंबिया, जाने कायनात, वजह तखलीक कायनात, मुअल्लम मकसूद कायनात, काबा के बद्र दोजा, तैयबा के शम्सुद्दोहा, शाफे रोज़े जैज़ा, दाफे जुमला बला, अहमद मुजतबा, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम एक ऐसी नेमत है, एक ऐसी नेमत उज़्मा है। अल्लाह की नेमतों में एक ऐसी अजीम नेमत है, एक बड़ी नेमत है, जिस नेमत को अता फरमाने के बाद अल्लाह ताला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में एहसान भी जतलाया है। जी हाँ, ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी नेमत अल्लाह की मखलूक में और अल्लाह की नेमतों में कोई भी नहीं है। सामीनी मोहतरम, कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, कुल बिफदलिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफरहू, तुम अल्लाह के फजल और उसकी रहमत पर फरहतों का, खुशियों का इज़हार करो। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर अल्लाह का फजल और कौन हो सकता है, उसकी रहमत कौन हो सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो तमाम जहान वालों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको नहीं भेजा मगर तमाम जहानों के लिए रहमत, कायनात की तमाम चीज़ों के लिए ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम रहमत है। मैं मौजू को आगे बढ़ाऊंगा अपनी गुफ्तगू को, उससे पहले लफ्ज़ मिलाद का माना बता दूं। मिलाद का मतलब होता है पैदाइश, पैदाइश, यौम विलादत, और वक्त विलादत को मिलाद के लफ्ज़ से ताबीर किया जाता है। अहादीस में भी ये लफ्ज़ आया और लुगात की किताबों में भी ये लफ्ज़ मौजूद है, इसका यही माना है यौम पैदाइश। मिलादुन नबी मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम मिलाद मनाना, यौम विलादत मनाना। मैं उस पर बाद में गुफ्तगू करूँगा, पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद बयान करता हूँ। और मैं मखदूमा कायनात आक़ाए दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा मोहतरमा हज़रत सय्यदा आमिना सलामुल्लाह अलैहा रज़ियल्लाहु अन्हा से अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ, उनके इरशादात से अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ मिलादुन नबी के हवाले से। मखदूमा कायनात हज़रत आमिना रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि उस नूर नबूवत की आमीन करार पाने के बाद अरसा दराज तक मुझे एहसास तक न हुआ कि मेरे जिस्म में एक नया वजूद परवरिश पा रहा है और मैं कुछ अरसा बाद मां बनने वाली हूँ। ख़वातीन जिन तग़य्युरात से दो चार होती हैं, मैं उनसे बिल्कुल महफूज रही, और वो ये भी कहती हैं कि इस दौरान मुझे कभी शुरू से लेकर आखिर तक कोई दिक्कत और मशक्क़त महसूस ही नहीं हुई, बल्कि लताफ़त और सहूलत का ये आलम था कि उस अजीम अमानत का इल्म ही नूरानी बशारतों के ज़रिए हुआ, पहले उसका पता ही नहीं चल सका। सीरत इब्न हशाम में ये बात मौजूद है, इब्न असाक से मरवी है। हज़रत आमिना रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि सोने और जागने की दरमियानी कैफियत थी कि कोई आने वाला फरिश्ता आया और उसने कहा, क्या आपको इल्म है कि आप इस उम्मत के सरदार और इसके नबी की वालिदा बनने वाली हैं। हज़रत आमिना कहती हैं एक फरिश्ते ने मुझे खबर दी, और हज़रत आमिना रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं जिस रोज़ से नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता हुआ, उस रोज़ से बशारतों का, अदायात का एक अंबार लगा था। कसीर बशारतें आ रही थी, अदायात आ रही थी, और उनको कदम कदम पर हज़रत आमिना को रहनुमाई मिलने लगी ताकि आगाह हो जाएं कि आने वाला जो
आने वाली जो शख्सियत है, आने वाली जो हस्ती है, वो कोई मामूली हस्ती नहीं है। यहाँ तक कि उनका इसने गरामी भी हज़रत आमिना फरमाती है बता दिया गया, और ये भी कि ज़मीन व आसमान की कायनात में उनका क्या मकाम है। हज़रत आमिना रदी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि ये भी बता दिया गया कि ज़मीन व आसमान में उनका क्या मकाम है, ज़मीन व आसमान में उनका क्या मर्तबा है। सैयदा आमिना सलामुल्लाह अलैहा, सैयदा आमिना रसूलुल्लाह की वालिदा फरमाती हैं मुझे इस चीज़ से भी आगाह फरमा दिया गया। और हज़रत आमिना फरमाती हैं मेरे पास एक फरिश्ता आया, उस फरिश्ते ने हिदायत की कि जब उसकी विलादत हो जाए, वो हज़ीम हस्ती जो इस उम्मत के नबी हैं, जो नबियों के इमाम हैं, जो इमामुल अंबिया हैं, जब उनकी विलादत हो जाए तो ये दुआ पढ़ना कि मैं हर हासिद और बदख्वाह के शर से अल्लाह वहदहू ला शरीक की पनाह व हिफाजत में इन्हें देती हूँ। फिर उनका नाम मोहम्मद रखना, क्योंकि उनका नाम तौरात व इंजील में अहमद है। ज़मीन वाले आसमान वाले सब उनकी तारीफ़ करेंगे। कुरान मजीद फुरकान हमीद में उनका नाम मोहम्मद है और कुरान उनकी किताब है। हज़रत आमिना रदी अल्लाह अन्हा ने ये फरमाया। और कुरान मजीद फुरकान हमीद में लफ्ज़ मोहम्मद 4 बार आया। आसमानों पर रसूलुल्लाह का नाम अहमद और कुरान मजीद ज़मीन पर आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद है। हज़रत सैयदा आमिना रदी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि ये एक मुनफरिद नूरानी विलादत थी। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो विलादत थी वो उसमें इनफरादियत थी, वो मुनफरिद थी और नूरानी विलादत थी, जिसमें अजीब वाक़यात, सामिनी मोहतरम रसूलुल्लाह की विलादत में अजीब वाक़यात और अनवार और तजल्लियात के साथ हसीन व जमील बेहश्ती ख़वातीन का भी ज़हूर हुआ, जन्नती ख़वातीन का भी ज़हूर हुआ, जिन्हें हूर ऐन कहते हैं। उनके हमरा हज़रत आसिया रदी अल्लाह अन्हा, हज़रत मरियम रदी अल्लाह अन्हा भी तशरीफ़ लाई और जश्न विलादत में शिरकत के साथ अपनी मौजूदगी से हज़रत आमिना रदी अल्लाह अन्हा को दिलासा दिया और ये बावर कराया और उन्हें आगाह किया कि वो एक बहुत ही अजीम और बेमिसाल हस्ती की माँ बनने का शर्फ हासिल करने वाली हैं। हज़रत सैयदा आमिना रदी अल्लाह अन्हा का बयान है और इमाम ज़ुरक़ानी ने अल मवाहिब में इसको रिवायत किया है। वो कहती हैं हज़रत आमिना कि मैंने खजूर की तरह लंबी ख़वातीन को देखा, मैंने खजूर के दरख्तों की तरह लंबी ख़वातीन को देखा, जैसे कबीला अब्द मन्नाफ की औरतें हों, और उन्होंने मुझे अपने घेरे में ले लिया और उनसे ज़्यादा रोशन चेहरे वाली खूबसूरत औरतें हज़रत आमिना कहती है मैंने कभी नहीं देखी थी। उनमें से एक आगे बढ़ी, मैंने उसके साथ टेक लगाई, फिर दूसरी आगे बढ़ी तो उसने पीने के लिए एक पाकीज़ा मशरूब पेश किया जो दूध से ज़्यादा सफ़ेद, बर्फ़ से ज़्यादा ठंडा और शहद से ज़्यादा मीठा था, और बड़े प्यार से बोली कि पी लो। मैंने पी लिया। उन्होंने दूसरी बार फिर कहा पी लो, मैंने फिर पी लिया। उन्होंने फिर कहा फिर पी लो, मैंने फिर पी लिया। हज़रत आमिना रदी अल्लाह अन्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा कहती हैं मैंने उनसे पूछा कि तुम कौन हो। उन खूबसूरत औरतों ने मुझे बताया कि वो हज़रत आसिया, उन ख़वातीन ने मुझे बताया कि एक ने कहा कि मैं हज़रत आसिया हूँ रदी अल्लाह अन्हा, और एक ने कहा मुझे हज़रत मरियम कहते हैं। उनके साथ जन्नती हूरें भी थी। हज़रत सैयदा आमिना फरमाती हैं इस साथ इस साइद में सारा घर बुक़ाए नूर बन गया। अनवार व तजल्लियात ने न सिर्फ उस मकान को बल्कि कायनात को भी अपने घेरे में ले लिया। हर चीज़ चांदनी में नहागी। इस मौका पर अनासर कायनात ही नहीं, साकिनान अर्श भी हरकत में आ गई। अर्श रक़्सा थी, हर तरफ धूम मची हुई थी। इस नूर का ज़हूर होने वाला है, उस नूर का ज़हूर होने वाला है जो जुल्मतों को उजाले और तारीकियों को रोशनियां अता करेगा, दिलों को अनवार और निगाहों को बसीरतें अता करेगा। वो बेमिसाल होगा, वो बाकमाल भी, ना उस जैसा कोई हुआ है और ना होगा। हज़रत उम्मे उस्मान
फातिमा बिनते अब्दुल्ला रदी अल्लाह अन्हुमा, वो कहती कि इस मौका पर मैं हज़रत आमिना रदी अल्लाह अन्हा के पास मौजूद थी। उन्होंने अजीब ईमान अफरोज मुशाहिदात किए। फरमाती हैं मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वक्त में हज़रत आमिना की खिदमत में हाजिर थी। मैंने देखा कि हर शय नूर में डूबी, हर शय नूर में डूबी हुई थी, डूब गई, गोया कि कायनात में नूर का सैलाब आ गया था और अजरामी समावी जमीन की तरफ झुक रहे थे जैसे उसे बोसा देना चाहते हो। ये इनकलाब सिर्फ एहसास न था बल्कि एक हकीकत थी। इसको इमाम बहकी ने, तबरानी ने भी रिवायत किया है। ये जो बात आप हजरात के सामने मैंने अर्ज की, इमाम तबरानी ने और इमाम बहकी ने अर्ज किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पर अजीब व गरीब मुशाहिदात और मुलाहिजात हज़रत सैयदा आमिना रदी अल्लाह अन्हा ने किए। हज़रत फातिमा बिनते अब्दुल्ला की बात सुना रहा था कि वो हज़रत फातिमा बिनते अब्दुल्ला फरमाती हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वक्त मैं हज़रत आमिना के पास मौजूद थी। मैंने उस वक्त जिस चीज़ को भी देखा उसे नूर ही नूर, नूर अला नूर पाया। और मैंने देखा आसमान के सितारे करीब आते जा रहे थे, हत्ता कि मैं सोचने लगी कि ये मुझ पर गिर पड़ेंगे। फातिमा बिनते अब्दुल्ला कहती है मैं सोचने लगी कि आसमान के सितारे मुझ पर गिर पड़ेंगे। बस जब हज़रत आमिना रदी अल्लाह अन्हुमा ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्म दिया तो उनसे नूर निकला जिससे घर और सब दरो दीवार मुनव्वर हो गए, हत्ता कि हर तरफ नूर ही नूर दिखाई देने लगा, रोशनी ही रोशनी दिखाई देने लगी। चूंकि क्यों ना दिखाई देने लगती, एक ऐसे नूर वाले नबी, एक ऐसे नूर वाले आए थे जिनकी वजह से जुल्मतों में उजाला हो गया था, रोशनियां होगी थी, जुल्मतें खत्म होगी थी। और इसी तरह तबकात इब्न साद में ये बात मौजूद है। हज़रत आमिना रदी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं, खुद अपने मुशाहिदात को बयान करती हैं कि विलादत के वक्त मैंने महसूस किया कि एक नूर मुझसे खारिज हुआ। वो कहती है मैंने देखा कि मुझसे एक नूर खारिज हुआ, एक नूर निकला जिसकी रोशनी में शाम के महल्लात भी नजर आने लगे। और बवक्त विलादत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल साफ थे, बिल्कुल साफ थे, खतना किए हुए थे, सुरमा लगा हुआ था और हुजूर को नहलाने की जरूरत नहीं, तमाम अजूब व नकाइस से पाक थे। और ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने पाक थे, इतने पाकीज़ा थे कि उनको नहलाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी, जैसे आम बच्चों को नहलाया जाता है। और बहुत सारी कुतुब में ये बात भी मौजूद है कि 3 झंडे गाड़े गए। हज़रत आमिना फरमाती हैं रदी अल्लाह अन्हा कि मैंने 3 झंडे देखे, एक झंडा मशरक में, दूसरा मगरब में, एक काबाई मुअज़्ज़मा की छत पर है, एक झंडा मस्जिद में लगा, एक झंडा मशरक में लगा दिया गया, दूसरा मगरब में और तीसरा काबतुल्लाह की छत पर लगा दिया गया। इस मकाम पर हज़रत इमाम जलालुद्दीन सयूती ने खसाइस कुबरा में इस बात को रिवायत किया है। इब्ने साद और इब्ने असाकर ने हज़रत अब्बास रदी अल्लाह अन्हु से रिवायत किया कि हज़रत आमिना ने फरमाया कि मैं आमिला होगी, लेकिन हमल के दौरान मैंने इब्तिदा से विलादत के आखिरी लम्हात तक कोई मुशक्क़त महसूस नहीं की। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो साथ ही एक नूर भी निकला जिससे मशरक़ व मग़रिब के दरमियान सारी फ़ज़ा रोशन होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन पर इस तरह जलवागर हुए जैसे दोनों हाथों का सहारा लिए हुए हों, ज़मीन की मट्टी से मुट्ठी भरी और आसमान की तरफ सर मुबारक उठाया। हज़रत शिफा रदी अल्लाह अन्हा का बयान ये आपसे अर्ज़ करता हूँ और खसाइस कोबरा में ये भी मौजूद है। अबू नुईम ने हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ से यह वाक़या नकल फरमाया कि उनकी वालिदा माजिदा हज़रत शिफा बिनते अम्र ने बताया कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत आमिना के यहाँ विलादत हुई, हज़रत आमिना के यहाँ जब वो पैदा हुए तो सबसे पहले मेरे हाथों पर तशरीफ़ लाए और आवाज़ निकाली
میں نے کسی قائل سے سنا، تشریف لائی، اور آواز نکالی، میں نے کسی قائل سے سنا، وہ کہہ رہا تھا، کوئی کہنے والا کہہ رہا تھا، آپ پر اللہ رحمت نازل فرمائے، آپ کا رب آپ پر رحمت نازل فرمائے، آپ کا رب آپ پر رحمت کے پھول برسائے۔ حضرت شفا رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ میرے سامنے مشرق مغرب کے، یہ حضرت شفا رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ میرے سامنے مشرق اور مغرب تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کے وقت میرے سامنے مشرق و مغرب کے درمیان جو کچھ تھا سب روشن ہو گیا، یہاں تک کہ میں نے روم کے کچھ محلات بھی دیکھ لیے۔ پھر میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لباس پہنا کر لٹا دیا۔ اسی دوران اچانک مجھ پر رعب چھا گیا اور کپ کپی کی کیفیت طاری ہوگی، اور وہ کہتی ہیں روشنی میں جب کم ہوگی تو یہ صورتحال میرے دائیں طرف رونما ہوئی تو میں نے کسی کی آواز سنی، وہ کہہ رہا تھا انہیں کہاں لے گئے ہیں، اور دوسرے نے کہا کہ مغرب کی سمت لے گئے ہیں۔ پھر روشنی پھیل گئی، اس کے بعد پھر رعب چھا گیا اور رونگٹے کھڑے ہو گئے، اور پھر تاریکی چھا گئی۔ اس دفعہ یہ کیفیت بائیں طرف سے ظاہر ہوئی۔ میں نے سنا کوئی کہہ رہا تھا کہ انہیں کہاں لے گئے ہیں، کسی نے جواب میں کہا کہ مشرق کی طرف لے گئے ہیں۔ حضرت شفا رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ یہ عجیب و غریب صورتحال میرے ذہن پر نقش ہوگی، میرے ذہن میں سیو ہوگی، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعوی نبوت فرما دیا، چنانچہ میں سب سے پہلے مسلمان ہوگی۔ آئیے ابو نعیم نے ایک واقعے کو اسی حوالے سے روایت کیا، وہ واقعہ سامعین محترم کیا ہے سماعت کیجئے۔ ابو نعیم نے روایت کیا ہے کہ انہوں نے بتایا کہ میرے ابا جان ایک جید عالم تھے، انہوں نے یہ حقیقت بیان فرمائی کہ جب حضرت آمینہ رضی اللہ عنہا کے ہاں ولادت رسول کا وقت قریب آیا تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا تمام آسمانوں اور جنتوں کے دروازے کھول دو، اور انہیں وہاں حاضر ہونے کا حکم دیا۔ چنانچہ وہ اترے اور ایک دوسرے کو بشارتیں دینے لگے۔ دنیا کے پہاڑ فخر سے بلند ہو گئے، سمندروں میں روانی آ گئی اور موجیں اٹھنے لگیں، اہل زمین میں مبارک سلامت اور بشارت کا سلسلہ چل نکلا، اور ہر فرشتہ وہاں حاضر ہو گیا، اور شیطان کو 70 زنجیروں میں جکڑ کر الٹا لٹکا دیا گیا، اور دیگر سرکش شیطانوں کو بھی پابند طوق و سلاسل کر دیا گیا، اور اس روز سورج کو نور کی شاندار چادر اڑا دی گئی، اور 70,000 حوریں عوام میں کھڑی کر دی گئی جو ولادت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتظار کرنے لگی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعزاز میں قدرت خداوندی نے دنیا بھر کی عورتوں کو یہ حکم دیا وہ اس سال لڑکے ہی جنیں۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو ساری دنیا نور سے بھر گئی، فرشتوں نے ایک دوسرے کو مبارکباد دی، اور ہر آسمان میں زبرجد اور یاقوت کا ایک ستون قائم کر دیا جن سے ہر شے روشن ہوگی۔ چنانچہ یہ ستون آسمان میں بہت شہرت رکھتے ہیں، جن کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معراج کی شب ملاحظہ فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا گیا کہ یہ وہ ستون ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت پاک کی خوشی میں نصب کیا گیا تھا، اور شب ولادت اللہ تعالیٰ نے حوض کوثر کے کنارے مہکتی کستوری کے 70,000 درخت لگائے جن کے پھل اہل جنت کے لیے خوشبودار دہنی کا کام دیں گے۔ اس رات آسمان والے اللہ کے حضور سلامتی کی دعائیں مانگتے رہے، پتھر کے بت اوندے منہ گر گئے، لات و عزا کے شیطان اپنے تھان سے باہر نکلے اور چیخ رہے تھے۔ قریش کو کچھ پتہ نہیں کہ وہ کس حال کو پہنچ گئے۔ صدیق و امین آگے ہیں،
بیتullah شریف کے اندر سے کئی روز تک یہ آواز سنائی دیتی رہی کہ اب میرا نور مجھے واپس کر دیا جائے، میری زیارت کرنے والے اثر نو آنے لگے، مجھے جہالیت کی نجاستوں سے پاک کر دیا جائے۔ اے عزا، اب تیری موت کا وقت آ گیا ہے۔ بیتullah شریف پر مسلسل 3 روز تک اس طرح لرزہ طاری رہا۔ یہ پہلی علامت تھی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے وقت قریش کے مشاہدے میں آئے۔ جانور بھی بولے ولادت رسول پر۔ ابو نعیم نے حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کیا کہ حضرت آمینہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ محترمہ فرماتی ہیں کہ میرے بطن اطہر میں نور محمدی کے جلوہ گر ہونے کا جب مجھے پتہ چلا، بطن اطہر میں نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوہ گر ہونے کا پتہ مجھے اس طرح چلا کہ اس رات قریش کا ہر جانور گویا ہو گیا، بولنے لگا، اسے زبان مل گئی، وہ بولنے لگا کہ رب کعبہ کی قسم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی والدہ ماجدہ کے بطن اطہر میں جلوہ گر ہو گئے ہیں اور دنیا کے لیے امان اور کائنات کے لیے سراج منیر ہیں۔ قبائل عرب میں جو کاہن عورتیں تھیں ان کے مسخر جنات اس رات ان کے پاس آنے سے قاصر ہو گئے اور کائنوں کا علم چھین لیا گیا۔ دنیا بھر کے بادشاہوں کے تخت الٹ دیے گئے اور وہ خود گنگے، دنیا بھر کے جو بادشاہ تھے ان کے تخت الٹ دیے گئے اور دنیا بھر کے جو بادشاہ تھے جو اللہ کی توحید کا پرچار نہیں کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ کی توحید پر ایمان کامل نہیں رکھتے تھے، وہ سارے بادشاہ گنگے ہو گئے۔ اس روز بات تک نہ کر سکے، اس روز جس شب تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہونی تھی، بشارات دینے کے لیے مشرق کے جانور مغرب کی طرف روانہ ہوئے، دوڑے۔ اسی طرح سمندر کی مخلوق نے بھی ایک دوسرے کو خوشخبری دی، زمین و آسمان میں ندا دی گی کہ خوش ہو جاؤ، برکتوں رحمتوں والے ابو القاسم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری کا وقت قریب آ گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ ماجدہ کے بطن اطہر میں 9 ماہ تک جلوہ گر رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ ماجدہ کے بطن اطہر میں 9 ماہ تک جلوہ گر رہے اور اس دوران انہوں نے کسی قسم کی تکلیف کے الٹی بے چینی جو عوارض عورتوں کو پیش آتے ہیں ان میں سے کسی چیز کی شکایت نہ کی۔ اور والد گرامی حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ عنہ پہلے ہی وفات پا چکی تھی۔ فرشتوں نے کہا یا اللہ، تیرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یتیم پیدا ہوں گے۔ اللہ پاک نے فرمایا میں ان کا محافظ ہوں، میں ان کا نگہبان ہوں، میں ان کا مددگار ہوں، وہ تو درِ یتیم ہے۔ سب نے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی برکت حاصل کی اور اس خوشی میں جنتوں اور آسمانوں کے دروازے کھول دیے۔ حضرت آمینہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں جب حمل مبارک کو 6 ماہ گزر گئے تو خواب میں ایک ہستی تشریف لائی اور حضرت آمینہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں انہوں نے مجھ سے کہا اے آمینہ، کائنات کی فاضل ترین ہستی تیرے پیٹ میں جلوہ گر ہے، اب وہ پیدا ہونے والی ہے، اس کا نام محمد رکھنا۔ بات کا واقعہ حضرت سیدہ آمنہ بیان کرتی ہیں کہ جب وہ لمحہ وہ وقت ولادت قریب آ گیا، وہ کیفیت طاری ہوئی جو ایسے موقع پر خواتین پر طاری ہوتی ہے۔ اس وقت میرے پاس کوئی نہیں تھا، اچانک میں نے ایک گونج دار آواز سنی جس نے مجھ پر ایک رعب طاری کر دیا۔ پھر میں نے کیا دیکھا، جیسے کسی نے سفید پرندے پر جیسے کوئی چیز میرے سینے پر ریل دی اور اس سے میرا خوف جاتا رہا اور ہر تکلیف زائل ہوگی۔ اس وقت میں پیاس محسوس کرنے لگی۔ اچانک دودھ کی طرح سفید مشروبات میرے سامنے
پیش کیے گئے جو میں نے پیے، اور اس سے ہر چیز منور ہوگی، جیسے مجھ سے نور پھوٹ پڑا۔ پھر میں نے لمبی لمبی عورتیں دیکھی جیسے کھجور کے درخت ہوں، وہ کہتی ہیں کھجور کے درختوں کی طرح لمبی لمبی عورتیں میں نے دیکھی۔ انہوں نے مجھے گھیرے میں لے لیا، وہ عبد مناف کی بیٹیاں لگ رہی تھیں۔ ان مشاہدات میں سے بے حد متعجب تھیں وہ عورتیں۔ اچانک زمین و آسمان کے درمیان ریشمی لباس دیکھا۔ کسی نے کہا اس نو مولود کو لے جاؤ، لے لو اور لوگوں کی نگاہوں سے چھپا لو۔ عجیب و غریب پرندے، وہ کہتی ہیں، جھنڈے اوڑھتے ہوئے دکھائی دیے، اور حضرت سیدہ آمینہ سلام اللہ علیہ کہتی ہیں پھر میں نے کچھ لوگ دیکھے، وہ چاندی کی سرائیاں لے کر کھڑے ہو گئے۔ پرندوں کی ایک ڈار دیکھی، انہوں نے میرے کان کو ڈانپ لیا۔ اور سیدہ آمینہ فرماتی ہیں اس عجیب و غریب پرندوں کی چونچیں جو تھیں وہ چونچیں زبرجد اور پر یاقوت کے تھے۔ اللہ پاک نے میری نگاہوں سے، حضرت سیدہ آمینہ فرماتی ہیں، عجائبات اٹھا لیے، اور میں نے مشرق و مغرب کو دیکھ لیا۔ میں نے 3 جھنڈے دیکھے، ایک مشرق میں، دوسرا مغرب میں، تیسرا کعبۃ اللہ کی چھت پر نصب تھا۔ جب حضور کی ولادت کا عمل مکمل ہو گیا، میں نے بے مثل نومولود کو دیکھا کہ وہ حالت سجدہ میں تھا، انگلی اوپر اٹھائی ہوئی تھی جیسے کوئی نہایتی خشوع و خضوع کے ساتھ دعا کر رہا ہو۔ پھر میں نے سفید بادل دیکھا، نیچے اترا، اور اس سفید بادل نے اس نو مولود کو چھپا لیا، وہ میری نظروں سے غائب ہو گیا۔ میں نے کسی کی آواز سنی، وہ ندا دے رہا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مشرق و مغرب کی سیر کراؤ، سمندروں میں لے جاؤ، تاکہ سب ان کے نام، ذات، صفات کو پہچان لیں اور جان لیں کہ ان کا نام ماہی بھی ہے، یعنی مٹانے والا۔ اپنے وقت میں شرک کی تمام نشانیوں کو مٹا دیں گے یہ۔ اس کے بعد اچانک میری نگاہوں کے سامنے ظاہر ہوئے، وہ کہتی ہیں اس کے بعد اچانک وہ میری نگاہوں کے سامنے ظاہر ہوئے۔ اس وقت سفید صفوف لباس میں ملبوس تھے، اور نیچے سبز ریشم بچھا ہوا تھا۔ آبدار موتی سے بنی ہوئی 3 چابیاں ان کی مٹھی میں تھی۔ کوئی کہہ رہا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح و نصرت، نبوت اور ہواؤں کی چابیوں پر قبضہ کر لیا ہے۔ پھر دوسرا بادل نمودار ہوا، اس سے گھوڑوں کے ہنہنانے اور پروں کے پھڑپڑانے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اس بادل نے بھی انہیں ڈھانپ لیا، وہ میری نظروں سے غائب ہو گئے۔ میں نے سنا کہ کوئی کہہ رہا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرق و مغرب اور انبیاء کرام کے اماکنوں اور ولادت پر لے جاؤ، جن و انس سے، درندوں اور پرندوں سے، اور ہر قسم کی روحانی مخلوق سے ان کا تعارف کراؤ۔ انہیں حضرت آدم علیہ السلام کی صفوت، حضرت نوح علیہ السلام کی رقت اور گری ازاری، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حلت اور دوستی، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی زبان، حضرت یعقوب علیہ السلام کی بشارت، حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن، اور حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز، اور حضرت ایوب علیہ السلام کا صبر، اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کا زہد، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی سخاوت عطا کر، اور اخلاق انبیاء کرام علیہم السلام سے معمور کر۔ یہ بیان حضرت سیدہ طیبہ مخدومہ کائنات حضرت آمینہ رضی اللہ عنہا کا ہے، جو آقا دو جہاں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری امی جان ہیں۔ اور وہ کہتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو میری نگاہوں کے سامنے جب ظاہر کیا گیا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم میری نگاہوں کے سامنے ظاہر ہوئے، اس وقت ایک سبز اور بچہ ریشم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاجدار، وہ کہتے ہیں جب تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو میرے سامنے ظاہر کیا گیا تو کسی نے کہا کہ مبارک ہو،
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری دنیا پر قبضہ کر لیا ہے اور ساری مخلوق ان کی غلامی میں آ گئی ہے۔ پھر میں نے 3 اشخاص دیکھے، ایک کے ہاتھ میں چاندی کی سرائی ہے، دوسرے کے ہاتھ میں سفید ریشم کا ٹکڑا تھا، اور اس نے وہ کھولا، اس میں سے ایک مہر نکالی، اس کی چمک دمک سے دیکھنے والوں کی آنکھیں دیکھتی ہی رہ گئیں، نظریں جم گئی۔ اس سراہی کے پانی سے اسے 7 مرتبہ دھویا، پھر سرکار کے دونوں کاندھوں کے درمیان مہر لگا دی اور ریشم کے بارچہ میں لپیٹ دیا، پھر انہیں اٹھا کر کچھ دیر کے لیے اپنے پروں کے اندر چھپا لیا، پھر انہیں میرے سپرد کر دیا۔ حضرت سیدہ آمینہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، ولادت کی رات وہ سہانی، وہ نورانی ساعت تھی، وہ سہانی گھڑی تھی، وہ نورانی گھڑی تھی جب کائنات میں مانوی انقلاب کا آغاز ہو رہا تھا۔ نور ٹھاٹے مارتا ہوا، نور کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر پوری کائنات میں مجزم تھا۔ نوری اجرام جھک جھک کر اس نوری میں اور اضافہ کر رہے تھے۔ فرشتے جانگ جا کر اپنے اشتیاق کے دیدار اور شوق کا مظاہرہ کر رہے تھے، شوق فراواں کا مظاہرہ کر رہے تھے، اور کب وہ نور، وہ اس انتظار میں تھے کہ کب وہ نور کا پیکر جلوہ گر ہوگا۔ فرشتوں کے امیر اسے لے کر دیدار عام کرائیں گے اور کائنات کو زیارت کا شرف بخشیں گے۔ ستاروں کا جھکنا، انوار کا چمکنا، محلات شام و بصرہ کا نظر آنا کوئی استعارہ مبالغہ نہیں، یہ واقعہ کی تخیلاتی تصویر کشی نہیں ہے۔ ایسا سوچنا مقام ختم مرتبت اور شان محبوبیت کبریٰ کو نہ سمجھنے کے مترادف ہے۔ جو کچھ ہوا ایسا ہونا بھی چاہیے تھا کہ دنیاوی شان و شوکت کے حامل افراد کی آمد پر ماحول میں تغیر آ جاتا ہے، منجمد زندگی متحرک ہو جاتی ہے، ویران جگہوں کو آرائشی محرابوں اور برقی کمکموں اور رنگین پرچموں سے سجایا جاتا ہے، تاریک ویرانے منور ہو جاتے ہیں۔ یہ دستور دنیا کا ہے۔ ایسے پرمسرت مواقع پر یہ زیب دیتا ہے کہ وہ کائنات کے بادشاہ، وہ انسانیت کی محسن، تاجدار ارض و سما، محبوب رب العالمین، جان کائنات، وجہ تخلیق کائنات، معلم و مقصود کائنات، نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ اگر ان کی تشریف آوری پر لائٹیں کی جائے، کمکمیں سجائی جائیں، تو اس میں اگر کیا حرج ہے؟ اگر اہل نظر نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی قربت کی وجہ سے برکت کو لے لیا تو یہ ان اہل نظر، اہل محبت کی محبتوں کا ثمر ہے۔ اور میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت پر خوشی کرنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں۔ میلاد حضور کا وہی مناتے ہیں جو حضور سے سچی محبت کرتے ہیں، جو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مضبوط تعلق رکھتے ہیں۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا میلاد اگر کوئی کافر منائے تو اللہ تعالیٰ اسے بھی معروم نہیں کرتا۔ کافر کا کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں ہے، اور وہ اگر اچھا عمل کرتا تو دنیا میں اس کو اس کا فائدہ دے دیا جاتا ہے۔ لیکن سامعین محترم، میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسا عمل ہے، اگر کوئی کافر بھی اس عمل پر اپنی محبتوں کا اظہار کرے، میلاد النبی کا جشن منائے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی معروم نہیں کرتا۔ بہت ساری کتب میں یہ روایت موجود ہے۔ ابو لہب
रसूलुल्लाह का दुश्मन था, रिश्ते में चच्चा भी लगता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की जब विलादत हुई, बवक़्त विलादत अबू लहब ने अपनी कनीज सवेबा को हुज़ूर अलैहिस्सलाम की वालिदा मोहतरमा हज़रत सय्यदा आमिना रदी अल्लाह अन्हा की खिदमत में भेज दिया। और जब हुज़ूर की विलादत होगी तो सवेबा ने अबू लहब को आके हुज़ूर की विलादत की खुशखबरी सुनाई, तो उसने भतीजा समझ के कि इसने भतीजे की विलादत की खुशखबरी सुनाई है, सवेबा को आज़ाद कर दिया। अबू लहब मर गया। हज़रत अब्बास रदी अल्लाह अन्हु ने उससे ख्वाब में देखा, पूछा है दुश्मन रसूल तेरा क्या आन है? वो अबू लहब कुरान मजीद फुरकान हमीद की पूरी सूरत जिसकी मुजम्मत में नाज़िल हुई, तब्बत यदा अबी लहब हुआ था कि अबू लहब तेरे दोनों हाथ टूट जाएं। कुरान मजीद फुरकान हमीद की पूरी सूरत अबू लहब की मुजम्मत पर नाज़िल हुई। वो जब मर गया तो हज़रत अब्बास ने पूछा तेरा क्या हाल है दुश्मन रसूल? उसने कहा सख्त से सख्त अजाब में मुब्तला रहता हूँ, लेकिन यौमुल इस्नैन पीर के दिन इन दो उंगलियों से ऐसा ठंडा पानी आता है आफ्ते भर के अजाब को भूल जाता। इनकी बरकतों से अजाब में कमी हो जाती है, जिनके इशारे से मैंने सवेबा को मोहम्मद बिन अब्दुल्ला की विलादत की खुशखबरी सुनकर आज़ाद किया था। तो सामीन मोहतरम, अबू लहब कितना बड़ा काफिर था, एक ऐसा काफिर जिसकी मुजम्मत पर कुरान मजीद की पूरी सूरत नाज़िल हुई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद उसने मनाया तो अल्लाह ताला ने उसे भी मारूम नहीं रखा। और तौहीद परस्त सच्चे सुच्चे मुसलमान जब अल्लाह के प्यारे हबीब का मिलाद मनाएंगे तो अल्लाह ताला उन्हें किस कदर नवाजेगा। ये मिलाद मनाना, यौम विलादत मनाना, ये कोई बिदअत नहीं और बिदअत सय्या भी नहीं, बल्कि ये अल्लाह ताला की सुन्नत है। कुरान मजीद फुरकान हमीद का मुताला करें, अल्लाह ताला ने मिलाद ईसा को कुरान मजीद की सूरह मरियम में बयान किया, मिलाद मूसा को बयान किया है, मिलाद आदम को कुरान मजीद फुरकान हमीद में बयान किया है, उनकी विलादत का जिक्र किया है। दिगर अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम की विलादतों का जिक्र अल्लाह ने कुरान में किया है, उनके मिलाद का जिक्र किया है और ताजदार कायनात के मिलाद का जिक्र भी किया है। तो ये मिलाद मनाना कोई बिदअत नहीं बल्कि अल्लाह की सुन्नत है, अल्लाह के फरिश्तों की सुन्नत है, अल्लाह के पैगंबरों की सुन्नत है। अल्लाह ने अपने पैगंबरों का मिलाद बयान किया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद बतौर खास बयान किया। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना मिलाद खुद भी मनाया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पीर सोमवार के दिन रोज़ा रखा करते थे। पूछा गया या रसूलल्लाह आप पीर को सोमवार को रोज़ा क्यों रखते हो? हुजूर अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि इस दिन मेरी विलादत हुई है, विलादत की खुशी में आक़ाए दो जहां इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम रोज़ा रखा करते थे और रोज़ा रख के अपना जश्न विलादत मनाया करते थे। और ताजदार कायनात ने अपनी विलादत के तज़किरे हज़रात सहाबाए कराम अलैहिमुर रिदवान से भी किए। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इमाम जलालुद्दीन सयूती ने हुस्नुल मक़सद में रिवायत किया कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने ऐलान नबूवत के खाने का एहतमाम किया और बाज़ लोगों ने उसको अकीका का खाना कहा, लेकिन इमाम जलालुद्दीन सयूती ने कहा कि अकीका तो रसूलुल्लाह का उनके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने किया था। बाज़ ने कहा कि अकीका का इआदा करना चाह रहे थे। तो अगर अकीका का इआदा था तो फिर उस निकाह का इआदा क्यों नहीं किया जिसका खुतबा हज़रत अबू तालिब ने पढ़ा था? और जो निकाह सिलसिला अज़दवाज जो अकीका से बहुत ज़्यादा बढ़ के है, इमाम जलालुद्दीन सयूती ने जवाब दिया वो अकीका नहीं था, वो रसूलुल्लाह की विलादत की खुशी का खाना था। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके पर बकरों को भी ज़िबा किया था। सामीन मोहतरम, मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुज़ूर ने भी मनाया, उसका खाना हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने भी खाया। और मिलाद यौम पैदाश को कहते हैं। आज हम अपने बच्चों की सालगिरह मनाते हैं। कोई सियासी जमात है, कोई पॉलिटिकल लीडर दुनिया से जा चुका हो तो लोग उसकी विलादत
کے دن، اس کے جنم دن پہ پھر بھی کیک کاٹتے ہوتے ہیں، لیکن کوئی فتویٰ نہیں۔ رسول اللہ کی ولادت کا وقت آئے اور ولادت کی خوشیاں منائی جائیں تو ہم خوشی منانے کے بجائے پریشان ہو جائیں، ایسا نہیں ہے۔ رسول اللہ کی ولادت پر ذرا سوچیے، یہ المیہ ہے، شیطان رویا تھا، باقی تمام جہاں والوں نے خوشیاں منائی تھی۔ سامعین محترم، آج قائد اعظم کا ڈے بھی منایا جاتا ہے، علامہ اقبال کا دن منایا جاتا ہے، 14 اگست منائی جاتی ہے اور دیگر ایام منائے جاتے ہیں، لیکن ان پر کوئی فتویٰ نہیں لگاتا۔ جشن ولادت کی جب باری آتی ہے، 12 ربیع الاول شریف، جو عیدوں کی بھی عید ہے، جو عید فروت و مسرت ہے، جس کے تصدق سے ہمیں عید الفطر جو کہ واجب ہے وہ ملی، جس کے وسیلے سے عید فطر ہمیں ملی، عید الاضحیٰ ملی، اور ہم اس عید کو نہ منائیں تو یقیناً میں یہ سمجھتا ہوں یہ ہماری عملی کوتاہیاں ہیں یا دین سے دوری ہے۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ عظیم شخصیت ہیں، اللہ کی مخلوق کا وہ شاہکار ہیں، مخلوق کے خدا میں حضور سے اعلیٰ کوئی بھی نہیں، حضور سے خوبصورت کوئی بھی نہیں۔ حسان بن ثابت کہتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاء۔ یا رسول اللہ، آپ جیسا حسین تو میری آنکھوں نے دیکھا ہی نہیں، آنکھیں دیکھتی کیسی، کسی ماں نے اس کو جنم ہی نہیں دیا۔ اور جس رات جو شب میلاد النبی ہے، جس کی صبح صادق رسول اللہ کی ولادت ہوئی، شاہ عبدالحق محدث دہلوی نے اور امام قسطلانی نے بیان کیا، وہ دیگر تمام فضیلت والی راتوں سے زیادہ افضل ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ لیلۃ القدر، شب قدر وہ رات ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا ہے۔ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ، تم کیا جانتے ہو کہ شب قدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، وہ 1000 مہینوں سے بہتر رات ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر رات ہے۔ اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ شب برات کی بہت زیادہ فضیلتیں ہیں، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ شب عاشورہ کی بھی بہت فضیلت ہے، شب عرفہ کی بھی بہت فضیلت ہے۔ لیکن ان تمام راتوں کو فضیلت کس کی وجہ سے ملی؟ اگر رسول اللہ کی ولادت نہ ہوتی تو قرآن کس پہ نازل ہوتا؟ رسول اللہ تو صاحب قرآن ہے۔ رسول اللہ کی جو شب ولادت ہے وہ شب عاشورہ سے بھی افضل ہے، شب عرفہ سے بھی افضل ہے، اور شب برات سے بھی وہ رات افضل ہے، اور شب قدر سے بھی افضل ہے۔ ان کا تقابل کرتے ہوئے شاہ عبدالحق محدث دہلوی نے اور امام قسطلانی نے اس چیز کو بیان کیا۔ اور حضرت شاہ عبدالرحیم کہ مجھے ایک بات یاد آ گئی، اس کو عرض کر دوں کہ وہ ہر سال بڑی دھوم دھام کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا میلاد منایا کرتے تھے۔ ایک سال ان کے پاس زیادہ استطاعت نہیں تھی، انہوں نے چندے ولادت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشی میں تقسیم کر دیا، اور جب وہ سوئے خواب لگی تو دیکھا کہ وہ چنے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پڑے تھے۔ انہوں نے میلاد کی دعوت کے طور پہ وہ چنے تقسیم کیے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا یہ عمل بھی پسند آیا۔ سامعین محترم، میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانے سے اور حضور کا ذکر کرنے سے، حضور کی نعت پڑھنے سے گھر میں سارا سال اللہ تعالیٰ برکتوں اور رحمتوں کا نزول فرماتا ہے۔ جی ہاں، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ عظیم شخصیت ہیں جو اولاد آدم کی سردار ہے، جن کے نور کو اللہ تعالیٰ نے کائنات کی تمام چیزوں سے پہلے پیدا کیا۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کائنات کی جان بھی ہیں اور وجہ ہے تخلیق کائنات میں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدنا ابو البشر ابو محمد آدم علیہ السلام کی کنیت ابو محمد رکھی۔ ایک دن حضرت آدم علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنے کے مولا تو نے میری کنیت ابو محمد کیوں رکھی؟ اللہ تعالیٰ نے کہا تم ذرا سر اٹھاؤ اور عرش کو دیکھو۔ حضرت آدم علیہ السلام نے سر اٹھایا اور عرش کو دیکھا تو نور مصطفیٰ چمک رہا تھا۔ حضرت آدم نے پوچھا یا اللہ یہ کیسا نور ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جواب دیا یہ محمد مصطفیٰ کا نور ہے۔ اے آدم، اگر میں محمد مصطفیٰ کو پیدا کرنا نہ چاہتا، میں زمین کو بھی نہیں بناتا، آسمان کو بھی نہیں بناتا،
कायनात इंसानियत की, और आपने कायनात में किसी भी चीज को ना बनाता हत्ता कि मैं अपने रब होने का ज़ोहर भी ना करता। तो गोया कि ताजदार कायनात इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजह तख्लीक कायनात है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुअल्लिम व मक़सूद कायनात भी हैं, और इस कायनात की जान भी है। आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था कि काबा के बद्रुद्दुजा तुम पे करोड़ों दुरूद, तैयबा की शम्सुद्दुहा तुम पे करोड़ों दुरूद, शाफे रोज़े जज़ा तुम पे करोड़ों दुरूद, दाफे जुमला बला तुम पे करोड़ों दुरूद। दूसरी रिवायत में यह भी आया कि जब हज़रत सैयदुना आदम अलैहिस्सलाम से भूल हुई और उन्होंने जब नाम मोहम्मद को सुना, और नाम मोहम्मद सुनने के बाद नाम मोहम्मद का वसीला अल्लाह की बारगाह में पेश किया। सामीन मोहतरम, अल्लाह ताला ने कहा, ए आदम, अभी तक मैंने मोहम्मद मुस्तफ़ा को पैदा ही नहीं किया, तुमने मोहम्मद मुस्तफ़ा को कैसे पहचान लिया? हज़रत आदम ने कहा, अल्लाह, जब तूने मुझे पैदा किया जन्नत में भेजा, जन्नत की दरख्त पर जहाँ जहाँ तेरा नाम लिखा था वहाँ ही वहाँ मोहम्मद रसूलुल्लाह भी लिखा। जन्नती दरख्तों के पत्तों पर, अर्श पर, लौह महफूज पर तेरे नाम के साथ हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी लिखा था। मैं जान गया कि ये कोई अजीम मर्तबत शख्सियत है, अल्लाह के महबूब हैं, जिनका नाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने नाम के साथ मिला के रखा है, मिला के लिखा है। तो अल्लाह ताला ने कहा, आदम, तूने सच कहा, मोहम्मद मुस्तफ़ा के वसीले से तुम्हारी तौबा को कबूल कर लिया। या आदम, अगर मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा को पैदा करना न चाहता, कायनात की किसी चीज़ को भी ना बनाता, जन्नत को भी ना बनाता, ज़मीन को भी ना बनाता, आसमान को भी ना बनाता, चरिंदो प्रेम को ना बनाता, शम्सो कमर को, किसी चीज़ को भी ना बनाता, हत्ता कि अपने रब होने का ज़ुहूर भी ना करता। सामीन मोहतरम, वो अजीम शख्सियत, वो शख्सियत, एक बार जबरील अमीन हजूर की खिदमत में हाजिर हुई। हजूर ने पूछा, जबरील, तेरी उम्र कितनी है? कहा, मुझे कुछ पता नहीं मेरी उम्र कितनी है। जब अल्लाह ने मुझे पैदा किया, चौथे हिजाब पे एक सतारा तुलू हुआ करता था, और वो 70,000 साल के बाद आता था। उस सतारे को मैंने 70,000 बार देखा, बाकायदा सही कुतुब में रिवायत मौजूद। ताजदार कायनात फरमा, अल्लाह की कसम वल्लाह, ए जबरील, वो सतारा नहीं था। फिर दूसरी रिवायत में हजूर से पूछा गया, या रसूलुल्लाह, आपके नूर को कब पैदा किया गया? एक रिवायत में आया, हजूर ने फरमाया, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की विलादत से 14,000 साल पहले। सामीन मोहतरम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त भी नबी थे, अभी आदम अलैहिस्सलाम पैदा भी नहीं हुए थे। ताजदार कायनात से पूछा गया, मता उखीदा मिसाकों का, या रसूलुल्लाह, आपसे मिसाके नबूवत कब लिया गया? फरमाया, आदम बैन रूही वल जसद। पूछा गया, मता कुंता नबिय्यन, आपको नबी कब बनाया गया? हुजूर ने फरमाया, आदम बैन रूही वल जसद, मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम रूह और जस्म की दरमियान। पूछा गया, मता जुइला नबिय्यन, आपको आपके नबूवत से कब सरफराज आ गया, कब? फरमाया, मैं उस वक्त भी नबी था, आदम बैन रूही वल जसद। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त भी नबी थे जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक भी नहीं हुई थी। और अगरचे आप सब नबियों में बाद में आए, लेकिन रुतबा आपका इतना है कि सब अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम से बढ़कर आपका मकाम है, आपका रुतबा है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि लोगों, आना काइदुल मुरसलीन, मैं रसूलों का कायद हूँ। हजूर ने फरमाया, वाला फ़ख्र, मुझे इस पर फ़ख्र नहीं। फिर हजूर ने फरमाया, वाना खातमुन नबीयीन, मैं आखिरी नबी हूँ, वाला फ़ख्र, मुझे इस पर भी कोई फ़ख्र नहीं। फिर हजूर ने फरमाया, व अना अव्वलु शाफ़िईन व मुशफ़्फ़ईन, मैं ही वो पहला आदमी हूँ जो शफ़ाअत करूँगा, जिसकी शफ़ाअत को कबूल किया जाएगा, वाला फ़ख्र, मुझे इस पर भी कोई फ़ख्र नहीं। फिर हजूर ने फरमाया, व अना अकरमुल अव्वलीन वल आखिरीन, मैं ही पहलों में और बाद वालों में सबसे ज़्यादा इज्जत वाला हूँ, वाला फ़ख्र, मुझे इस पर भी कोई फ़ख्र नहीं। फिर हजूर ने फरमाया, वाना खातमुन नबिय्यीन, मैं आखिरी नबी हूँ, वाला फ़ख्र, मुझे इस पर भी कोई फ़ख्र नहीं। हज़रत अब्बास रदी अल्लाह अन्हु से पूछा गया, आप बड़े हैं या रसूलुल्लाह बड़े हैं? उन्होंने कहा, बड़े तो हजूर ही हैं, बात फ़कत इतनी है कि पैदा पहले में हूँ। अल्लाह की मखलूक में ताजदार कायनात से ज़्यादा मर्तबे वाला, ज़्यादा मकाम वाला, ज़्यादा इल्म वाला कोई नहीं। मैं पहले आपसे अर्ज़ कर चुका, सामीन मोहतरम,
अल्लाह की मखलूक का शाहकार मुस्तफ़ा हैं, अल्लाह की मखलूक का शाहकार मुस्तफ़ा हैं, ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये वो अजीम शख्सियत है जिनके नूर से अल्लाह ने सारी कायनात को बनाया है। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह अनुमा रिवायत करते हैं कि मैंने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह अन जाबिर इब्न अब्दुल्ला रदी अल्लाह अनुमा क़ाल क़ुल्तु या रसूलल्लाह अख़बिरनी अन अव्वली शैइन ख़लक़हु अल्लाह तआला क़ब्ल अल-अशिया। वो कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह से कहा कि या रसूलल्लाह मुझे खबर दीजिए कि अल्लाह ताला ने कायनात में सबसे पहले किस चीज़ को पैदा किया। मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान हो, फिदा का उम्मी व अबी, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो। अख़बिरनी अन अव्वली शैइन ख़लक़हु अल्लाह तआला क़ब्ल अल-अशिया, कायनात में अल्लाह ताला ने या रसूलल्लाह सबसे पहले किस चीज़ को पैदा किया है। अल्लाह के प्यारे हबीब हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़ाल या जाबिर, जाबिर इन्नल्लाह तआला क़द ख़लक़ क़ब्ल अल-अशिया नूर नबी का मिन नूरिही। अल्लाह ताला ने कायनात में सबसे पहले तेरे नबी की नूर को अपने नूर के फेस से पैदा किया। फ़जअल ज़ालिका नूर यदूरु बिल क़ुदरति हैसु शाअ अल्लाह तआला, फिर अल्लाह ने जहाँ चाहा वो नूर मुस्तफ़ा सैर करता रहा। वलम यकुन फ़ी ज़ालिकल वक़्ति लौहुन वला क़लमुन वला शम्सुन वला क़मरुन वला इंसियुन वला जनियुन वला शम्सुन वला क़मरुन वला जन्नतुन वला नारुन। जब अल्लाह ताला ने नूर मुस्तफ़ा को पैदा किया, उस वक़्त न लौह था, न कलम था, न कुर्सी थी, न सूरज था, न चांद था, न ज़मीन थी, न आसमान था, न कोई इंसान था, न कोई जिन था, न कोई फरिश्ता था। और फिर अल्लाह ताला ने नूर मुस्तफ़ा को 4 हिस्सों में तकसीम किया। फ़ख़लक़ मिनल जुज़्इल अव्वल क़लम, अल्लाह ताला ने नूर मुस्तफ़ा के जुज़्ए अव्वल से कलम को बनाया। व मिनल सानी अल-लौह, नूर मुस्तफ़ा की पहली तकसीम के दूसरे जुज़ से अल्लाह ताला ने लौह महफूज को बनाया। व मिनल सालिस अल-अर्श, नूर मुस्तफ़ा की पहली तकसीम के तीसरे जुज़ से अल्लाह ताला ने अर्श को बनाया। सुम्मा क़समल जुज़्अ अर्राबिअ अर्बअत अज्ज़ा, और जो नूर मुस्तफ़ा का चौथा हिस्सा बच गया उसको दोबारा 4 हिस्सों में तकसीम कर दिया। फ़ख़लक़ मिनल अव्वल हमलतल अर्श, पहले हिस्से से अल्लाह ताला ने, दूसरी तकसीम के पहले हिस्से से अल्लाह ताला ने अर्श उठाने वाले फरिश्तों को बनाया। फिर नूर मुस्तफ़ा की दूसरी तकसीम के दूसरे हिस्से से अल्लाह ताला ने कुर्सी को बनाया। फिर नूर मुस्तफ़ा की दूसरी तकसीम के तीसरे हिस्से से अल्लाह ताला ने बाकी फरिश्तों को बनाया। चौथे हिस्से को दोबारा 4 हिस्सों में तकसीम कर दिया। और ये तीसरी तकसीम थी। तीसरी तकसीम के जुज़्ए अव्वल से अल्लाह ताला ने 7 ज़मीनों को बनाया। तीसरी तकसीम के दूसरे जुज़ से हुज़ूर ने फरमाया कि जाबिर, अल्लाह ताला ने 7 आसमानों को बनाया। नूर मुस्तफ़ा की तीसरी तकसीम के तीसरे जुज़ से अल्लाह ताला ने जन्नत व दोज़ख को बनाया। और फिर ये आंखों का नूर, ये भी नूर मुस्तफ़ा से बनाया गया। इंसान के दिल का नूर भी नूर मुस्तफ़ा से बनाया गया। तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। एक वाक़या याद आ गया। बहुत से लोग मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त भी नहीं मानते। अगर सीरत के नाम से जलसे कर रहे, विलादत का जिक्र करेंगे तो सीरत उसमें आ ही जाएगी। सो जब सीरत बयान करेंगे उसमें भी विलादत का जिक्र हो जाएगा। विलादत का जिक्र किए बगैर, मिलाद का जिक्र किए बगैर सीरत कैसे मुकम्मल हो सकती है। एक शख्स था, एक बादशाह था, उसका एक बेटा था, वो उसको आलिम बनाना चाह रहा था। और वो बादशाह अपने बेटे को एक बहुत बड़े अल्लामा की बारगाह में लेकर गया कि मेरे बेटे को आलिम बना दे। कितना वक्त लगेगा? उसने कहा 12 साल लगेंगे। आजकल आलिम को 8 साल में हो रहे। बादशाह ने कहा कि 12 साल बहुत ज्यादा, बहुत लंबा अरसा है, थोड़ा सा कम वक्त बढ़ाए। कहा उसने कहा इससे कम नहीं हो सकता। एक और अल्लामा की बारगाह में चले गया आलिम दीन की खिदमत में। बादशाह अपने बेटे को, अपनी शहजादी को लेकर कहा बेटे को आलिम बनाना है, कितना वक्त लगेगा? कहा कम से कम 10 साल तो लगेंगे। बादशाह ने कहा 12 साल वाले को छोड़ के आ गया हूँ और तुम कहते हो 10 साल लगेंगे, तुम्हारे पास में अपने बेटे को नहीं छोड़ रहा। बादशाह एक और आलिम की खिदमत में हाजिर हुआ। कहा बेटे को आलिम बनाना है, कितना वक्त लगेगा? उसने कहा कि 8 साल। बादशाह ने कहा मैं 10 साल वाले को छोड़ के आ रहा हूँ। और फिर बादशाह अपने बेटे को लिए एक और आलिम, एक और मुफ्ती की बारगाह में
हाजिर हुए, कहा बेटे को आलिम बनाना कितना वक्त लगेगा? मैं 12, 10, 8 वाले को छोड़ के आ गया हूँ। कहा 6 साल। बादशाह ने कहा नहीं, 6 साल का अरसा भी बहुत ज्यादा है, मैं 6 साल अपने साहबजादे शहजादे को घर से दूर नहीं कर सकता हूँ। एक और अल्लामा की खिदमत में हाजिर हुआ, कहा मैं इतने इतने साल जो लोग बता चुके थे उलमा, उनको छोड़ के आ गया हूँ, बेटे को आलिम बनाना थोड़ा वक्त। उसने कहा 4 साल। बादशाह ने कहा 4 साल भी बहुत ज़्यादा है, मैं 4 साल अपने बेटे को दूर नहीं कर सकता। एक कहा भाई अगर 4 साल मेरे पास नहीं छोड़ोगे तो ये आलिम नहीं बन सकेगा, चले जाओ। बादशाह एक और आलिम की बारगाह में गया, कहा मैंने बेटे को आलिम बनाना है, कितना अरसा लगेगा? 4 साल वाले को छोड़ के आ गया हूँ, 12 से लेकर 4 तक। तो उसने कहा 2 साल। बादशाह ने कहा नहीं नहीं, 2 साल भी अपने बेटे को घर से बाहर नहीं छोड़ सकता हूँ, 2 साल का अरसा भी बहुत ज़्यादा है। बादशाह एक और आलिम की खिदमत में हाजिर हुआ, उसने कहा मैंने अपने बेटे को आलिम बनाना है, कितना अरसा लगेगा? कहा 1 साल। बादशाह ने पहले बता दिया था कि मैं 2 साल वाले को छोड़ के आ गया हूँ। बादशाह को उस आलिम ने जवाब दिया, बादशाह ने उस आलिम को जवाब दिया कि 1 साल भी बहुत ज़्यादा है, मैं अपने बेटे को 1 साल घर से दूर नहीं कर सकता हूँ, उसकी वालिदा से दूर नहीं कर सकता हूँ। अल्लामा ने कहा आप ले जाए, आलिम दीन का ले जाए, किसी और के पास चले जाए। बादशाह एक और आलिम के पास गया, कहा 12 साल से लेकर 1 साल तक सबको छोड़ के आ गया हूँ, बेटे को आलिम बनाना है, कितना वक्त लगेगा? कहा 6 महीने। कहा 6 महीने भी बहुत ज़्यादा है, मैं बेटे को 6 महीने घर से बाहर दूर नहीं छोड़ सकता हूँ, इसकी वालिदा इसकी जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। उसने कहा चले जाओ। फिर एक और के पास गया, बादशाह अपने बेटे को शहजादे को लेकर आलिम बनाना चाह रहा था, तो कहा बेटे को आलिम बनाना कितना अरसा लगेगा? 6 महीने वाले को छोड़ के आ गया हूँ। कहा 3 महीने। बादशाह ने कहा 3 महीने भी उसको दूर नहीं कर सकता हूँ, अपनी नज़रों से दूर नहीं कर सकता हूँ, मेरा ये जिगर गोशा है, मेरी आंखों की ठंडक है। वहां से बादशाह उठा, एक और अल्लामा की बारगाह में गया, कहा बेटे को आलिम बनाना कितना अरसा? और साथ बता भी दिया 3 महीने वाले को छोड़ के आ गया हूँ। उस आलिम ने बताया 1 महीना। बादशाह ने कहा नहीं, 1 महीना भी बहुत ज़्यादा है, मैं अपने लखते जिगर को, अपने शहजादे साहबजादे को, फर्जंद को 1 महीना भी दूर नहीं कर सकता हूँ। एक और आलिम की बारगाह में गया, कहा बेटे को आलिम बनाना कितना अरसा? कहा 1 हफ्ता। 1 हफ्ता। बादशाह ने कहा 1 हफ्ता भी ज्यादा है, 1 हफ्ता भी मैं बेटे को दूर नहीं कर सकता हूँ। एक और आलिम की बारगाह में बादशाह चला गया, वहां से उठा, कहा बेटे को आलिम बनाना कितना अरसा? हफ्ते वाले को छोड़ के आ गया हूँ। उसने कहा 1 दिन। बादशाह ने कहा 1 दिन भी ज्यादा है, मैं 1 दिन में अपने बेटे को घर से दूर नहीं छोड़ सकता हूँ। कि एक और आलिम की बारगाह में गया, कहा बेटे को आलिम बनाना है, तो कितना अरसा? 1 दिन वाले को मैं छोड़ के आ गया। उसने कहा फिर 1 घंटा। बादशाह एग्री हो गया, उसने कहा ठीक है 1 घंटा मैं आपकी खिदमत में छोड़ता हूँ, आप आलिम बना दो, नवाज़शात की बरसात होगी आप पर। उसने कहा ठीक है। 1 घंटे में उस अल्लामा ने, उस आलिम ने बादशाह के बेटे को एक लफ्ज़ याद करा दिया, ला नुसल्लिम, मैं नहीं तस्लीम करता हूँ, ला नुसल्लिम मैं नहीं मानता हूँ। 1 घंटे के बाद बादशाह का बेटा बाहर निकला, दस्तार उसके सर पे रखेगी। बादशाह बड़ा खुश कि मेरे बेटे को 1 घंटे में आलिम बना दिया। बड़े बड़े लोगों से मुनाजरे हुए मिलाद पर, बड़े बड़े नामवर उलमा ने दलाइल दिए, दलाइल सुनता रहा। बादशाह का बेटा आखिर में सर हिला दे, ला नुसल्लिम मैं नहीं मानता हूँ। बादशाह और उसकी वाइफ खुश हो रहे हैं कि हमारा बेटा जीत गया है मुनाजरा बड़े बड़े उलमा से। भला आखिर 3-3 घंटे 4-4 घंटे उलमा दलाइल दिए, आखिर में बादशाह का बेटा सर हिला दे कि मैं नहीं मानता हूँ, मैं नहीं मानता हूँ मिलाद मनाना जायज़ है। बादशाह खुश हो जाए, वाह मेरा लखते जिगर, मेरा साहबजादा, मेरा फर्जंद जीत गया है। एक आलिम थे, उनसे जब मुनाजरा हुआ 3 घंटे दलाइल दिए, लेकिन बादशाह के बेटे ने कहा ला नुसल्लिम मैं नहीं मानता हूँ। वो समझ गए, उसकी नब्ज़ को समझ गए। उन्होंने कहा वो देख उस सामने तेरी माँ और तेरा बाप बैठा है, बादशाह और उसकी वाइफ बैठी है। उसने कहा ला नुसल्लिम मैं नहीं मानता हूँ। तो उस अल्लामा ने, उस आलिम दीन ने कहा ना मानने वालों का कोई इलाज नहीं, ना मानने वालों ने तो अपने बाप को भी नहीं माना है। तो ताइदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलाद पर दलाइल का एक अंबार है, जो नहीं मानते वो कोई कच्ची दलील भी नहीं पेश कर सकते, और हमारे पास पक्की दलीलों के, दलाइल के अंबार हैं। और जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी दलाइल की अंबार हैं। अब ना मानने वालों का कोई इलाज नहीं, ना मानने वालों ने तो अपनी माँ और अपने बाप को भी नहीं माना था। कोई ये नहीं साबित कर सकता कि कुरान में मना किया गया मिलाद मनाने से, बल्कि कुरान में तो मुख्तलिफ अंबिया की मिलादों का जिक्र आया है, या हुजूर ने मना किया है। अगर मना किया तो कोई हदीस लाए। तो सामीन मोहतरम, बात बहुत लंबी हो जाएगी। अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आप अपने मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद इम्तियाज़ुल हक नूरानी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो,
اور میں آخر میں اپنے کیمرہ مین حافظ و قاری صاحبزادہ محمد اعجاز الحق چشتی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. ہمارے اس پروگرام میں وہ بھی شریک ہوئے اور کیمرہ مین کے فرائض انہوں نے سر انجام دیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو احکام شریعت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سب ہی تو خوشیاں منا رہے ہیں. وآخر دعوانا